दरावान की तरफ से बलोच भाइयों के लिए गिफ्ट। हर तलवार पर लिखी बलोच की कहानी है, तभी तो दुनिया बलोच की दीवानी है। मिट गए बलोचों को मिटाने वाले, मिट गए बलोच को मिटाने वाले, आग में तपती बलोच की जवानी है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मलिक अवान टीवी के साथ मैं हूं मलिक सफदर अब्बास अवान। आज की हमारी वीडियो बलोच कौम के बारे में है और हमने इनकी डिटेल निकाली है, बहुत मुश्किल से बहुत रिसर्च की हमने, तो इसके मुतालिक हमने डिटेल फाइंड की है, तो आपके लिए हम वीडियो बना के लाए हैं। तो वीडियो लाजमी एंड तक देखिएगा, अगर अच्छी लगे तो शेयर और लाइक कमेंट लाजमी कीजिएगा। जो भी अपने कौम के बारे में अपनी वीडियो बनवाना चाहता है तो हमें इंस्टाग्राम मलिक सफदर अब्बास अवान अलवी पर मैसेज करें और अपनी कौम के बारे में बताएं। हमारे पास तमाम कौमों के तकरीबन जो पाकिस्तान में मौजूद हैं उनकी तमाम के शजर नसब और मौजूद हैं हमारे पास, जो हमारे पास तस्दीक शुदा है वो मौजूद हैं। हम आपके कौम के बारे में आपको डिटेल फराहम करेंगे। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। कुछ तारीख दानों के मुताबिक बलोच कौम हज़रत अमीर हमज़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा के औलाद हैं, हलब से आए हैं और बलोचों ने करबला में हज़रत इमाम हुसैन की बहुत मदद की। और इसके बाद जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई यानी हज़रत अमीर हमज़ा की औलाद जो 4 या 6, बाद में 4 है बाद में 6 है, वो जो बच गए थे मदीना में, तो उनसे ये बलोच कौम शुरू हुई। ये फिर उधर मदीना से बमपुर या भमपुर पहुँचे, वहाँ से ये सिस्तान और मकरान में आकर बलोचों के कबाइल के सरबरा मीर जलाल का शजर नसब हज़रत अमीर हमज़ा से जाकर मिलता है। अमीर हमज़ा जो कि कौनियत उनकी अबू अमारा है, आपकी 3 शादियों का हवाला भी मिलता है। इसके बाद आपकी 6 औलादों का जिक्र भी पाया जाता है। उनके बेटे जनाब अमारा जो या फिर जनाब अमार बिन हमज़ा, उनकी वालदा खौला बिनते कैस निजार की जो बेटी थी, उनसे जाकर मिलता है। बलोच अपना शजर नसब जनाब अमार से या जनाब अमारा बिन से साबित करते हैं। इनका असल वतन अरब से था। कुछ तारीखदानों के मुताबिक बलोच नमरूद का लक़ब था। इसके बाद उनकी औलाद की निस्बत से बलोच कहलाए। तो ये तारीखदान वो थे जिन्होंने बलोचों के साथ ज़ाती दुश्मनी थी और इस वजह से तारीख़ को मसख़ किया। ये तारीख़ में हवाला इसका भी मिलता है। कुछ तारीखदानों के मुताबिक बलोच हज़रत अमारा का बेटा था और बलोच के बेटे मोहम्मद जो कि मुल्क शाम से हलब की तरफ आए थे, तो उनका जिक्र भी तारीख़ में है। बलोच कौम का शजर नसब हम बयान करते हैं जो कि हज़रत अमीर हमज़ा से चलता है। हज़रत अमीर हमज़ा के बेटे थे हज़रत अमार या हज़रत अमारा, इसके बाद जनाब बलोच थे, इसके बाद जनाब मोहम्मद थे जो कि शाम से आए थे, इसके बाद जनाब अलमश जो कि हलब से थे, चिराग बूल था, इनके बाद नूर ख़ान अलमारूफ सुर्खताज, मीर अमरान था, मीर बलोचा था, मीर दोस्त मोहम्मद ख़ान जो कि दोस्तैन के नाम से था, मीर अब्बास था, मीर हैरो जो कि हारून जो कि हैरो कबाइल के सरदार थे, इसके बाद मीर आली था और इसके बाद मीर जलाल ख़ान था। सरदार मीर जलाल ख़ान बलोच तमाम बलोच कबाइल के सरदार थे। इनके 4 बेटे और 1 बेटी का जिक्र है। तारीख़ में इनके 6 भी लिखे हुए हैं, लेकिन 4 का जिक्र जो है वो बहुत ज़्यादा पाया जाता है। 10 भी इनकी औलादें लिखी गई हैं। इनमें से पहले का नाम मीर रिन था, इनके बाद मीर लशार था, इसके बाद मीर होत था, इसके बाद मीर कोरा ख़ान था, इसके बाद बेटी का नाम जतो जो कि आजकल कौम जतोई जिनसे निकला हुआ है, वो जतो उनकी बेटी का नाम था। मीर जलाल ख़ान बलोच 11वीं ईस्वी में किरमान के पहाड़ों में और लूत के रेगिस्तान में रहते थे। बलोचों की मकबूलियत और रिवायत इसी सरदार के अहद से शुरू हुई थी। इससे पहले याद रहे कि जहाँ भी बलोच जाते थे वहाँ की सकाफ़त और कौमियत, कौमी ज़बान, सकाफ़त वही अपना लेते थे। लेकिन इसके बाद मीर जलाल ख़ान के बाद इन्होंने अपनी एक मुनफरिद सकाफ़त जो थी वो अपनाई और आज तक वहाँ जहाँ भी बलोच आबाद हैं वो अपनी सकाफ़त को कायम दायम रखे हुए हैं। बलोच नस्लन अरब हैं। बलोच लफ्ज़ को मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ अक़वाम ने मुख्तलिफ़ बयान किया है। कुछ ने भल कहा है, कुछ ने बल कहा है, किसी ने बलोच कहा है, किसी ने बलोच कहा है, किसी ने बेलोस कहा है, किसी ने बलोच कहा है और किसी ने बाओस कहा है। इस्तेमाल भी ऐसे हुआ है। अहले बाबल अपने देवता यानी बाल को बाल अजीम कहते थे
یونانیوں نے اسے بلوس کہا ہے۔ عہد قدیم میں لفظ بلوچ کو بیلوس اور بلوس لکھا جاتا تھا۔ عرب اسے بروج، بلوس اور بلوچ ادا کرتے ہیں، جبکہ ایرانی جو ہے وہ بلوچ لکھتے اور ادا کرتے ہیں اور بولتے بھی بلوچ ہیں۔ میر جاوا، زیدان اور چوبار میں اور رفسنجان میں زیادہ تر تعداد میں بلوچ آباد ہیں۔ پاکستان میں لفظ بلوچ رائج ہے۔ عرب ممالک میں لفظ بلوچ رائج ہے کیونکہ اہل عرب چیم ادا نہیں کر سکتے اور ایران والے جو ہیں شین اور سواد ادا اتنا نہیں کرتے، اس وجہ سے ایرانی بلوچ کہتے ہیں اور وہ بلوچ کہتے ہیں۔ المش حلبی جو کہ حلب سے آئے تھے اور اس قوم کے سردار تھے، یزید کے دور کے بعد وہ نقل مکانی کر کے شام سے کرمان آ گئے۔ کرمان میں لفظ بلوچ جو تھا وہ بلوچ ہو گیا۔ یہاں سے لفظ بلوچ یا بلوچ تبدیل ہو کے بلوچ ہو گیا ان کے دور میں، المش کے دور سے۔ گل چراغ نے کرمان سے سستان بوجہ فساد حاکم وقت ایران بدر الدین، جو ایران کا حاکم تھا بدر الدین والد شمس الدین دولہ، یہ وہ ان کی وجہ سے انہوں نے نقل مکانی کی تھی، یہ کرمان سے سستان آ گئے تھے۔ میر دوستین کے 3 بیٹے تھے، میر عباس یا شاہ عباس جس کو کہتے ہیں، میر براوو اور میر زہرو، اور میر عباس کے بیٹے میر ہارون جن سے ہیرو قوم جو ہے قبیلہ ہے وہ نکلا ہے، ان کے بھی 3 ہی بیٹے تھے، میر علی جن سے علیانی جو ہے وہ قبیلہ نکلا ہوا ہے، میر جلال اور میر نور۔ میر علی کی اولاد بلیدہ، کیچی اور کلات میں آباد ہے۔ میر نوز کی اولاد سیستان میں آباد ہے۔ میر براو اور میر جلال کی اولاد پاکستان میں آباد ہے۔ میر جلال خان جلالیان کم و بیش درجنوں قبائل زم رم کے سردار تھا۔ زم بھی ہے اس کو کہا جاتا ہے یا رم بھی اس کو کہا جاتا ہے۔ مثلا زم ہلولہ، زم سنجان، زم احمد بن لیس، زم احمد بن علی، زم کارما، زم کارمانیان، زم درمانیان، زم بروہی، زم شیرکو، زم زنگانیان، زم ہمالیہ، زم سماکاساں، زم جلالیان۔ میر جلال خان کے 4 بیٹے اور 1 بیٹی کا ذکر ہم پہلے واضح کر چکے ہیں، تو ان کے جو قبائل میں تقسیم کا عمل شروع ہوا، مثلا میر رند سے قوم رند، میر لاشار سے قوم لاشاری، میر ہود سے قوم ہود، میر کورا سے قوم کورائی جو ہے وہ نکلی، اور جتو جو بیٹی تھی ان سے قوم جتوئی نکلی۔ میر جلال کی اولاد کا ایک مشہور شعر ہے جو کہ ان کے شجر نسب کی بھی تائید کرتا ہے کہ اولاد میر امزا ہے گوں صوب درگاہ گو ترند، اش حلب باد کائیوں گو یزید ییڑو اند، کلبلا بھمپور مسنیم شہر سیستان منزل انت۔ اس کا ترجمہ ہے کہ ہم امیر حمزہ کی اولاد ہیں، نصرت خدا ہمارے ساتھ ہے، ہم حلب سے اٹھ کر آئے ہیں، یزید سے لڑنے کے بعد کربلا اور بھمپور کو پیچھے چھوڑ کر سیستان کے شہر میں ڈیرے ہم نے ڈالے ہیں۔ رند بلوچ کا اب ہم ڈیٹیل بتائیں گے، جو کہ پاکستان میں زیادہ تر اس کی قومیں آباد ہیں۔ تو رند بلوچ کو جو اکثر قبیلے ہیں بلوچ کے، ان کا سرچشمہ جانا جاتا ہے، بالخصوص جو مشرقی بلوچستان ہے اس کے بڑے قبیلے رند سے جڑے ہوئے ہیں۔ ان کی شاخیں بہت زیادہ ہیں، ان میں بزدار ہے، گشکوری ہے، عمرانی ہے، جیکرانی ہے، کیسرانی، مزاری، مستوئی اور رکشانی وغیرہ اس میں شامل ہیں۔ اسی طرح مری، بگٹی، چانڈیا، ہوت، جمالی، بلیدی، لغاری اور کھوسا رند کی شاخوں میں موجود ہیں۔ ڈیرہ غازی خان، ڈیرہ اسمیل خان، مظفر گڑھ، ملتان، جھنگ، شاہپور اور سیالکوٹ میں جو رند رہتے ہیں ان کی مرکزیت اب ختم ہو چکی ہے۔ چندن ہار کے یہ ٹوٹے ہوئے دانے شان ماضی کو ہی مشترکہ میراث رکھتے تھے۔ میر چاکران کا عہد رندی عہد کہلاتا ہے۔ میر چاکر جو کہ آج کل بلوچستان میں بہت زیادہ ان کے قبائل آباد ہیں اور بہت بڑے سردار ہیں۔ سبی اور شوران میں آج بھی رند قبیلے کے ذیلی شاخ موجود ہیں جو کہ چکرائن، چانڈیا، بجارزئی، گبول، غلام بولک، ہوتازئی اور چکاری بادینی وغیرہ۔ یہ حوالہ ہم نے ڈاکٹر بلوچ قوم جو کتاب ہے وہ ڈاکٹر شاہ محمد مری کی ہے، جس کو بلوچ قوم کے شجرہ نسب کا ایسے سمجھیں
گاڈ فادر بھی کہا جاتا ہے. ان کا بہت زیادہ کام ہے ان کے متعلق، اور ان کی ایک کتاب جو ہے بلوچ قوم، اس سے ہم نے یہ لیا ہے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ویڈیو کو شیئر کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اور اس کے بعد اگر آپ اپنے قوم کے بارے میں ویڈیو بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں انسٹاگرام پر ملک صفدر عباس سامان حلوی پر میسج کریں، یا پھر آپ کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں. اگر اس کے متعلق آپ کو کوئی اور جانکاری چاہیے بلوچ قوم کے متعلق، ہم نے حوالہ جات آپ کو دے دیے ہیں، ان پہ آپ جا کے پڑھ سکتے ہیں. بہت شکریہ، بہت مہربانی. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.